बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। चूँकि अब इस मुल्क में हालात अजीब व गरीब हो चुके हैं, किसी का कुछ पता नहीं चलता किस वक्त क्या हो जाए। यहाँ पर साफ़ियों का भी पता नहीं चल रहा अब किसकी बारी आनी है, अब किसकी बारी आनी है। हाल तो ये हो गया है कि जो भी कोई तनकीद करेगा, जो कोई सवाल उठाएगा, जो हकीकत बयान करेगा, उसके ऊपर ज़िंदगी तंग की जाएगी, उस पर दबाव आएगा, उसके चैनल पर दबाव आएगा। पीका एक्ट तो ऐसी एक बहाना है कि पीका एक्ट आ गया जी, लोगों को पकड़ेंगे, ये करेंगे, वो करेंगे। जितने सहाफ़ी ऑफेयर हुए हैं, चाहे काशिफ बासी साहब हो, हबीब अकरम साहब हो, सबीना पाशा से लेकर अभी पारस जहांज़ेब साहिबा हों, इसके अलावा अकबर बाजवा, आप देखिए, और जितने भी लोग अभी हाल ही में ऑफेयर किए गए हैं, उनमें कौन है कि जिसके ऊपर कोई पीका एक्ट लगाया हो। नहीं, पीका एक्ट इतना ख़तरनाक कानून बना कर भी आप देखिए कि उसकी भी कोई खिलाफ वर्जी नहीं मिली, बस वो वैसे ही ज़ोर ज़बरदस्ती के साथ लोगों को ऑफेयर किया जा रहा है। इससे पहले एक लंबी फहरिस्त है, हम उसका जिक्र कर चुके हैं पिछली वीडियोस में। अब तलत हुसैन साहब के बारे में भी ये बात होने लग गई, क्योंकि तलत हुसैन साहब ने खुद ट्वीट किया और उसमें उन्होंने कहा कि मैं ऑफेयर हो रहा हूँ और कुछ अरसे के लिए मैं प्रोग्राम नहीं करूँगा समा पर। अब समा चैनल आप जानते हैं कि अलीम खान साहब का है, जो काबीना का भी हिस्सा हैं और इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी के वो एक रहनुमा है। लेकिन वो IPP बनाई तो गई थी कि तहरीक इंसाफ को ख़त्म करेगी और तहरीक इंसाफ के लोग उसमें शामिल होते चले जाएंगे। वो सारे भाग गए। एक दौर में तो फवाद चौधरी भी उसमें नज़र आए थे, उसमें इमरान इस्माइल भी नज़र आए थे, उसमें अली ज़ैदी भी नज़र आए थे। वो अली ज़ैदी भी नज़र नहीं आते। अभी महमूद मौलवी रह गए थे, वो सिंध के इनके सदर थे IPP के और इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी के। उन्होंने भी अब सियासत को खैरबाद कह दिया, वो भी निकल गए हैं। तो ये लोग तो लाए गए थे इमरान खान को ख़त्म शुद्ध करने, लगता है कि खुद ही ख़त्म शुद्ध होते चले जा रहे हैं। अब बहरहाल ये समा TV पर सैयद तलत हुसैन साहब काम कर रहे थे, सीनियर जर्नलिस्ट हैं। उन्होंने ट्विटर पर लिखा, आई एम ऑफ स्क्रीन ऑन समा एंड STH, यानी सैयद तलत हुसैन, STH इनका यूट्यूब चैनल है, फॉर पर्सनल रीजंस दिस माइट लास्ट अ लिटिल वाइल लॉन्गर देन अ फ्यू डेज, शुड बी बैक सून। वो कह रहे हैं कि कुछ दिन नहीं, कुछ दिन से ज़्यादा लग सकते हैं, तो मैं वापस आ जाऊंगा कुछ अरसे में। अब चूँकि इस ट्वीट में कुछ वाज़ेह नहीं है कि पर्सनल रीज़न क्या है, और इसी तरह से कुछ लोगों ने बात की, मसलन पारस जहांज़ेब साहब ने तो इस्तीफ़ा दे दिया, या हबीब अकरम साहब ने कहा कि जी मैं छोड़ के जा रहा हूँ। खालिद जमील साहब ब्यूरो चीफ ABN के, उन्होंने कहा कि जी मैं अपने कोलीग्स के लिए, चैनल्स के बेस्ट इंटरेस्ट में मैं भी इस्तीफ़ा दे रहा हूँ। वो भी ऑफ एयर हो गए, प्रोग्राम भी करते थे। तो चूँकि सभी जिस इदारे में काम कर रहे होते हैं या अपने कुलीस का ख्याल करते हुए, वो वाज़े तौर पर नहीं बताते कि जी क्या वजह हुई, क्योंकि हम कहेंगे तो इदारे पर बात आएगी कि जी ये देखें, ये इसने ये कह दिया है, और फिर इदारे के लिए मुश्किलात होंगी, कुलीग्स के लिए होंगी। तो वो फिर इसी तरह की एक मुहिम सी कर देते हैं ट्वीट, लेकिन पता सबको चल जाता है इस मुल्क में क्या चल रहा है। इसी तरह से कि जी आप फॉर्म 45 की बात ना करें, फॉर्म 47 की बात ना करें, अगर कोई भी इदारा इस पर बात करेगा, पतन है, उसके खिलाफ कार्रवाई हो जाएगी। तो सबको पता है कि कौन इसको रुकवा रहा है, किस तरह की ये गवर्नमेंट है, क्या हो रहा है। तो पता तो सभी को है कि ये क्या चल रहा है। हत्ता कि नून लीग भी चीख रही है अब कि जी परवेज़ खटक को क्यों ले आए हैं, उस पर हमारे तहफ़्फ़ुज़ात हैं, उसको क्यों काबीना में शामिल कर लिया, हम तो उसके खिलाफ सारी उम्र लड़ते रहे, करप्ट है, फ़लाँ है। अब उसको कौन लाया है, क्या मजबूरियाँ हैं, वो भी सबको पता है। तो इस मुल्क में पता सबको है क्या हो रहा है, लेकिन बोलने की इजाज़त नहीं है, बात करने की इजाज़त नहीं है, घुटन है, सांस बंद किया जा रहा है। तो जब ऐसा माहौल हो तो जाहिर है कि तलत साहब जैसा बंदा भी छोड़कर जाएगा तो बहुत सी बातें होंगी। कुछ साफ़ियों तक ने कहा कि अच्छा ये तो शायद सेल्फ सेंसरशिप है, इससे पहले कि कुछ हो तो खुद ही बंद कर दिया जाए अपने आप को, क्योंकि बाकी जो लोग हैं वो इस हुकूमत पर शदीद तनकीद कर रहे थे। तो ये समझा जाता था कि अच्छा वो इस हुकूमत पर तनकीद का मतलब ये है कि आप इमरान खान का साथ दे रहे हैं, यानी तनकीद भी नहीं करनी। हाल इस मुल्क में ये हो गया है अब कि तनकीद बर्दाश्त नहीं है, और आने वाले दिनों में इतने खौफनाक हालात हो सकते हैं कि लोग खुशामद पर निकाले जाएंगे, क्योंकि अब सिर्फ इनको चाहिए खुशामदी, जो तारीफ़ करें, इस हुकूमत पर तनकीद कोई ना करे। क्योंकि हत्ता के ख़बरें ये भी आ रही कि जी हामिद मीर की भी बारी आ सकती है, जियो से शहजाद इकबाल की बारी आ सकती है कि जो भी क्रिटिकल क्वेश्चन पूछेगा। मगर आप ये देखें कि फिर सिर्फ 27 वाले लोग रह जाएंगे, हर जगह आपको PTV मिलेगा, मगर फिर भी लोग निकाले जा सकते हैं, क्योंकि ये इक़्तिदार और ताकत की हवस, इसका कोई एंड तो है नहीं। जब ये वक्त आ जाएगा ना कि सिर्फ 27 करने वाले रह जाएंगे, हर तरफ PTV के लोग ही बैठे होंगे, यानी PTV ही चल रहा है सारे चैनल, तो फिर ये वक्त भी आ सकता है कहें कि इसको इसलिए निकाल दो कि इसने तारीफ़ ठीक नहीं की, इसने उतनी खुशामद नहीं की, इसने उतनी 27 नहीं की, इतना बढ़ा चढ़ा कर उसने सही तरह बयान नहीं किया, इसलिए इसको निकाल दो। ये भी वक्त आ सकता है कि आज तो लोग निकाले जा रहे हैं कि तनकीद करते हैं। तो बहरहाल मुख्तसर में बात तो तलत साहब की करनी थी। तलत हुसैन साहब जो हैं
ان کے بارے میں جو اطلاعات ہیں وہ یہ ہیں کہ ان کی کوئی طبیعت ٹھیک نہیں ہے اور ان کی طبیعت کوئی ناساز ہے، ٹھیک نہیں ہے، اور اس وجہ سے وہ آف ایئر ہوئے ہیں، خود آف ایئر ہوئے ہیں، اور یہ اصل وجہ ہے۔ باقی باتیں تو ہو رہی ہیں۔ طلعت صاحب ویسے تو عمران خان صاحب کے شدید ناقدین میں بھی مانے جاتے ہیں، لیکن حال ہی میں کچھ انہوں نے ٹویٹس بھی کی، اس نظام کے بارے میں بھی کر دی تھی کہ یہ نظام بھی نہیں چل رہا ہے، کس طرح کا لایا گیا ہے، انہوں نے اسٹیبلشمنٹ پر بھی کچھ تنقید کر دی تھی۔ تو اس وجہ سے لوگوں نے یہ زیادہ بات کی کہ لگتا ہے کہ ان کو بھی اس وجہ سے نکال دیا گیا ہے یا آف ایئر کر دیا گیا ہے، لیکن اصل وجہ جو میں آپ سے عرض کر رہا ہوں وہ ان کی طبیعت ہی ہے، ان کی صحت ہے جو ٹھیک نہیں ہے، جس کی وجہ سے وہ آف ایئر ہوئے ہیں۔ اچھا، اب یہ خبر دیکھیے رانا ثناء اللہ صاحب کو کیا ہو گیا ہے۔ ان کو خوف کھایا جا رہا ہے کہ ملک میں مارشل لا نہ لگ جائے۔ کہتے ہیں اگر دوبارہ کوئی 12 اکتوبر مسلط نہ ہوا تو پاکستان 2 سال میں معاشی بحران سے نکل جائے گا۔ رانا ثناء اللہ یہ اتنے جھوٹے ہیں کہ آپ یہ دیکھیں کہ احسن اقبال صاحب وہ کہتے ہیں کہ 2035 تک سارا کچھ ٹھیک ہو جائے گا، اس کا ہمیں پلان چاہیے، ہمیں استحکام چاہیے، یعنی یہ 5-5 10-10 سال مانگ رہے ہیں۔ ابھی رانا ثناء اللہ صاحب نے تو 2 سال کا کہہ دیا، مگر کیا وجہ ہے کہ ان کو خوف کھایا جا رہا ہے کہ ڈلیوری نہیں ہے، حالات ٹھیک نہیں ہے، کسی وقت کچھ ہو سکتا ہے، کہ وہ کہتے ہیں کہ جی بس 2 سال ہمیں اور دے دیں۔ اب یہ باتیں ہو چکی ہیں، جنید اکبر کہہ چکے ہیں کہ جی یہ کہہ رہے ہیں کہ جی 2 سال تک حکومت نہ ہلائیں تو عمران خان کو رہا بھی کر دیتے ہیں، ساری چیزیں آپ کے لیے آسانیاں ہو جائیں گی، 2 سال دے دیں، 2 سال دے دیں۔ تو اب یہ بات بھی رانا ثناء اللہ نے کر دی ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کے مشیر برائے سیاسی امور رانا ثناء اللہ نے کہا ہے کہ اگر دوبارہ کوئی 12 اکتوبر مسلط نہ ہوا تو پاکستان 2 سال میں معاشی بحران سے نکل جائے گا۔ 12 اکتوبر یعنی پرویز مشرف نے جب کو کیا تھا اور پھر یہ سارا شریف خاندان یہاں سے برتنوں سمیت بھاگ گیا تھا اور 10 سال کا معاہدہ کیا تھا، تو اس دور کی یہ بات کر رہے ہیں۔ اب تو اس کا ریورس ہوا ہے نا جی، اب تو اقتدار جس طرح سے ان کو ملا ہے وہ بھی ایک 12 اکتوبر ہے۔ لوگ تو کہہ رہے ہیں کہ 8 فروری 2024 کو جو ہوا وہ بھی 12 اکتوبر ہی تھا، وہ عوام کے ساتھ جو 12 اکتوبر آپ نے کیا ہے، اس حکومت نے کیا ہے، یہ فارم 47 والوں نے کیا ہے، وہ بھی 12 اکتوبر تھا، وہ بھی ایک کو ہی کیا انہوں نے۔ رانا ثناء اللہ نے فیصل آباد میں تقریب میں کہا کہ مائنورٹی کارڈز میں دیگر پروگرامز کا مقصد آسانی فراہم کرنا ہے، موجودہ مہنگائی میں اس رقم سے سہارا ملے گا، اور مہنگائی رفتار 38 سے 40% تھی، اسے ہم 3 سے 4% پر لے آئے ہیں۔ وہی باتیں کہ بڑا اعلیٰ ہم نے کر دیا ہے اور بس 2 سال اور دے دیں، اور اگر آپ اتنا ہی اچھا کر رہے ہیں تو آپ کو 2 سال اور پھر کیوں کھٹکا لگا ہوا ہے کہ نہیں ملیں گے، اگر اتنا آپ نے دودھ اور شہد کی نہریں بہا دی ہیں اور اتنا کچھ کر دیا ہے تو۔ اس کے علاوہ جی پاکستان اور IMF کے درمیان قرض پروگرام پر جائزہ مذاکرات شروع ہو رہے ہیں، اور اس میں حکومت کہہ رہی ہے کہ جی ہمیں بجلی ذرا سستی کرنے دی جائے اور ہمیں ذرا ٹیکس کم کرنے دیا جائے پراپرٹی پر۔ وہ مشکل نظر آ رہا ہے کیونکہ 600 ارب روپے کی کمی کا سامنا ہو گیا ہے ٹیکسز میں، اور یہ ٹیکس صرف تنخواہ دار طبقے پر لگاتے ہیں۔ نون لیگی رہنماؤں کا پرویز خٹک کی وفاقی کابینہ میں شمولیت پر تحفظات کا اظہار۔ یہ باتیں خبریں آتی چلی جا رہی ہیں۔ آفتاب اقبال صاحب سینئر صحافی ہیں، وہ کہتے ہیں پاکستان کا موجودہ نظام لپیٹنے کی تیاریاں ہو رہی ہیں، حالات قابو سے کیا باہر ہیں، اس پر انہوں نے بات کی ہے، اور پھر انہوں نے یہ بھی کہا ہے جی بات صلح پر نہیں جائے گی، معافی تلافی پر جائے گی، اور لوگوں کو سمجھنا چاہیے پاکستان میں فیصلہ سازوں کو کہ اس سے پہلے کہ آخری حدیں بھی کراس ہو جائیں، خدا را عقل کے ناخن لیں، اپنا خوف اور اپنی انا ایک طرف رکھ کر ملک کا سوچیں۔ اب بات صلح کی طرف نہیں جائے گی، اب معافی تلافی کی طرف جائے گی۔ یہ بات کی ہے آفتاب اقبال صاحب نے۔ تو اس سے بھی پتہ لگتا ہے کہ ملک میں ابھی بھی ایک عدم استحکام ہے، حکومت استحکام چاہتی ہے، اپنا اقتدار طویل کرنا چاہتی ہے، لیکن خوف اب بھی ان کے اوپر ہے، اور یہی وجہ ہے کہ صحافیوں کو بھی آفر کیا جاتا ہے کہ تنقید بھی برداشت نہیں ہے، کوئی حقیقت بتانے والا نہ ہو، سچ بتانے والا نہ ہو، شاید ان کو بند کر دیں گے، ان کی زبانیں بند کر دیں گے تو پھر ہمارا اقتدار چل جائے، لیکن پھر بھی دھڑکا ہے کہ ہائے کوئی 12 اکتوبر نہ ہو جائے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔